अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो डिजिटल में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपका फ़ीडबैक इंतहाई मौसर होता है और हमें दियार गैर से भी, सात समंदर पार से भी जो पाकिस्तानी हैं, इवन फॉरनर्स बहुत सारे इंडियन भी, बांग्लादेशी भी, वो सुनो डिजिटल के इस वीलॉग से बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा रहे हैं। आपका पॉजिटिव फीडबैक आता है, बहुत सारे एस्पेक्ट जो मिसिंग होते हैं या नए नए वो आप बताते हैं तो हम उस पर बात करते हैं। तो हमारा मकसद यही है असल में कि पब्लिक की आवाज़ पहुंचाना। एक तो इस्लामिक पर्सपेक्टिव तो हम आपके पास साथ रखते ही हैं, लेकिन साथ ही जो आपकी सजेशंस हैं तो गुज़श्ता दिनों चूँकि वीकेंड था और फिर यहाँ पे एक क्यास और वो सिचुएशन थी पॉलिटिकल अनरेस्ट की वजह से, तो वो टॉक शोज़ ही आपने देखे होंगे। तो मुख्तलिफ़ दोस्तों ने कहा बरतानिया से, दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक से, तो आज मैंने कहा बरतानिया से कुछ दोस्तों ने रब्ता किया और उन्होंने कहा यहाँ पे जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है, बिलखसूस रिलीजस कम्युनिटी, उनके बारे में बात करें कि वो कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हैं कि जिसकी वजह से इस्लाम और पाकिस्तान की बदनामी होती है। और दूसरी ये कि हमें कहा जाता है यहाँ पे कि वेस्ट की वन साइड है इस्लामोफोबिक या वाइट सुपरमेसी की, लेकिन साथ मुसलमानों ने भी कुछ ऐसे या पाकिस्तानियों की तरफ से इकदाम हुए, जस्टिफाइड होते हैं कि फिर उसका काउंटर जो है वो रिएक्शन होता है। तो मुझे बड़ा दुख हुआ, फिर मैंने इसको डीपली स्टडी करने के लिए कुछ बुक्स मंगवाई। उनमें से पहली किताब पाकिस्तान से इंग्लिस्तान तक, ये याकूब निज़ामी साहब ने लिखी थी। फिर बरतानवी मुसलमान, ये दौलत मुश्तरका लंदन ऑफिस का एक डॉक्यूमेंट है बुक की शक्ल में, वो मेरे पास आया, मैंने इसको स्टडी किया। चूँकि एक बात याद रखें, सुनी सुनाई बात पे बात नहीं करनी चाहिए, विद आर्गूमेंट तैयारी के साथ हम आते हैं। और बीइंग एकेडमिशियन या एंकर हमारी ज़िम्मेदारी है कि आप तक जो मालूमात पहुँचाएँ उसका रेफरेंस होना चाहिए। फिर जो है वो salam.co.uk, उसके अंदर मैंने देखा और मुख्तलिफ़ न्यूज़पेपर्स भी मैंने देखे, तो उसका क्रक्स मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। एक तो ये कि रिसेंटली बहुत ज़्यादा ब्रेन हुआ है, जो लोग पाकिस्तान से गए हैं बरतानिया, स्पेशली स्टूडेंट्स। उसके मैं शुरू पे ये भी कह दूं कि जो स्टूडेंट्स यहाँ से जाते हैं अक्सर अप्लाई करते हैं तो 100 में से 2-4 का वीज़ा लगता है। तो ये एम्बेसी को भी मैं एड्रेस करूँगा, जो बरतानवी एम्बेसी है पाकिस्तान में, कि अगर इतना ज़्यादा ज़र मुबादला आपको मिल रहा है, हमारे स्टूडेंट्स पे कर रहे हैं वीज़े के लिए, तो कम अज़ कम आपकी पॉलिसी में जो है ना वो स्ट्रिक्टनेस नहीं होनी चाहिए। और फिर ये लोग वहाँ पे जाके सेटल होते हैं, आपके टूरिज़म को, होटलिंग, वहाँ आपकी मैन पावर बनते हैं, तो इस चीज़ का भी आपको ख्याल रखना चाहिए। और जो पाकिस्तानी यहाँ से जाते हैं उनमें से स्कॉलर्स, जो स्कॉलर्स कहूँ, इमाम, नात खां, पीर, मशाइख, ये रिलीजियस कम्युनिटी एक फ्रेटर्निटी है। और इस फ्रेटर्निटी में मैं बता दूँ, कारी, नात खां, इमाम, ख़तीब, स्कॉलर, पीर, मशाइख, ये सारे लोग रिलीजियस कम्युनिटी में बनते हैं। तो स्पेशली इनके हवाले से गुफ्तगू होगी। और इसमें पाकिस्तानी जो इमाम हजरात हैं उनको तनकीद का सामना बनाया जाता है। कुछ लोगों का कहना है कि बरतानवी मीडिया इस्लाम को बदनाम करने के लिए ऐसा कर रहा है। तो अगर आप थॉरोली, जैसे मैंने इन्वेस्टिगेट किया है, तो हकीकत को देखा जाए तो बहुत सारे आइम्मा हजरात या नात खां या दूसरे लोग, उनके कुछ कैरेक्टर्स ऐसे हैं जिससे महराब व मिंबर का तक़द्दुस बुरी तरह मजरू हो रहा है। ठीक है, तो हम देखेंगे तस्वीर के दोनों रुख कि एक्चुअल पोजीशन क्या है वहाँ पे। याद रखें, मैं हिस्ट्री में थोड़ा जाऊँगा, नोट्स लेके आया हूँ कि 4 अप्रैल 1574 को, आपको पता है, एक बरतानवी बाशिंदा फादर स्टीवन, ये नाम याद रखें, हिंदुस्तान की सरजमीन पर आया। तो उसका जो ताल्लुक़ वो मिशनरी था, क्रिश्चियन मिशनरी, ईसाई मुबल्लिग था। और ये पुर्तगाल का जो कैपिटल है लिस्बन, उससे बहरी जहाज़ में बैठकर हिंदुस्तान पहुंचा था। और स्टीवन हिंदुस्तान पहुंचा तो यहाँ की जब उसने प्रॉस्पेरिटी, खुशहाली देखी, लिविंग स्टैंडर्ड देखा, तो फिर उसने अपने फादर को एक ख़त लिखा, जो एक मशहूर ज़माना जुमला आपने सुना होगा कि हिंदुस्तान सोने की चिड़िया है। ठीक है, स्पैरो ऑफ गोल्ड उसने कहा। तो हमें हर सूरत इसे अपने कफस में कैप्चर करना चाहिए, बंद कर लेना चाहिए। तो इसके बाद की तारीख़ आप सबके सामने है। ठीक है, बरतानिया ने तकरीबन 300 साल तक सब कॉन्टिनेंट पे बराह रास्त हुक्मरानी की। ग्रेट ब्रिटेन होता था, ताज बरतानिया कहते थे उसे। और उस बरतानिया ने यहाँ पे लॉर्ड मैकाले का तालीमी निज़ाम जिस तरह से ठोंसा मुसलमानों पे,
ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम पे वो आए और सारे रिसोर्सेज उठा के ले गए, ठीक है। इस पे ये अलग सब्जेक्ट है, इस पे मैं नहीं टॉपिक डिटेल में बात करूँगा। कभी अंग्रेज़ों के लिए ये बड़े सगीर सोने की चिड़िया आपको पता होता था, और आज बरतानिया जो है वो हमारे लोगों के लिए, यानी पॉलिसी देखें कि एक वक्त सेंटर ऑफ फाइनेंशियल प्रोस्पेरिटी वो सब कॉन्टिनेंट था, आज हालात ये हैं कि सेंटर ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ एंड प्रोस्पेरिटी वो यूनाइटेड किंगडम और यूरोप बनता जा रहा है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि हम कहाँ से डिक्लाइन पे आ गए, उरूज से ज़वाल तक की दास्तान इस एक मिसाल से वाज़ेह है। फिर 19वीं सदी के वस्त में हमारे लोग तवातुर से बरतानिया जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए जाना शुरू हुए। बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है। वहाँ जाएंगे, ज़र मुबादला यहाँ आएगा, लोगों का चूल्हा जलेगा, हमारी इकोनॉमी बेहतर होगी, ठीक है, होना चाहिए। मगर इससे बहुत अरसा कबल बरतानिया में मुसलमानों के कदम ऑलरेडी जम चुके थे, इससे पहले कि पाकिस्तानी वहाँ पे जाते। फिर आसार कदीमा आप देखें, उसकी दरियाफ्त से मालूम होता है कि बरतानियों में मुसलमानों की तारीख़ 1000 साल के अरसे से ज़्यादा फैली हुई है, जिसका सबूत मशरकी ईस्टर्न जो आयरलैंड है उसमें मिलने वाला एक ब्रोच है जो कि 9वीं सदी का है। इसके अलावा 8वीं सदी में शाह औफा के दौर के उन स्कूलों की दरियाफ्त है जिसमें इस्लामी कलमा शहादत की मोहर थी। सिक्के जो हैं, यानी सिक्के ऐसे थे बरतानिया में कि जिस पर इस्लामी कलमे की मोहर सब थी, यानी मुसलमानों का सिक्का राइज था। यानी ये जो एक खिलाफा मॉडल से जो एक्सपेंशन चली आ रही थी उसकी बाक़ियात तो सालिहात बाकी थी, उसके आसार बाकी थे, ठीक है। इसके अलावा तारीख़ के इस फरामोश शुदा दौर की झलकियाँ नज़र आती हैं अभी। अलबत्ता बरतानिया में मुसलमानों का सबसे पहला बड़ा गिरोह 18वीं सदी की इब्तिदा तक, उससे पहले नहीं आया था। ये गिरोह भारत से गया था। अगले 200 साल में तिजारत और कारोबार की वजह से बरतानिया और दीगर मुस्लिम ममालिक में चूँकि राब्ते बढ़े, बहुत सारी कॉलोनीज़ थी। कॉलोनियल पावर्स ने मुसलमान ख़ित्तों को घेर रखा था। जैसे आप देखें त्यूनिस, अलजायर, मराकश, उधर फ्रेंच थे, उधर इटालियन थे, इधर ताज बरतानिया ने यहाँ के मुसलमानों को, और फिर जो खिलाफत उस्मानिया को 2 हिस्सों में तकसीम किया उसके पीछे भी बरतानिया था। फिर इसराइल की नाजायज़ रियासत के क़याम के पीछे भी यही थे। तो इनके बहुत सारी कारस्तानियाँ मैंने कहा आपके सामने रखूँ। तो बरतानवी तिजारती जहाज़ों ने जब गैर मुल्की अमले को भर्ती करना शुरू किया, उन्हें मैन पावर की ज़रूरत थी। तो 1842 तक तकरीबन ये 3000 के लगभग मुसलमान, जिन्हें लश्करी के नाम से जाना जाता था, हर साल बरतानिया आते जाते। इसमें से कुछ ने शादियां कर ली और कार्डिफ, लिवरपूल, ग्लासगो, लंदन जैसे शहरों में फिर बस गए, फैमिली इंट्रैक्शन हो गया। तो फिर इस्लामी अक़ीदे की बढ़ती कशिश ऐसी थी कि कई मुमताज़ और मारूफ बरतानवी मुसलमान भी हुए, ये क्रेडिट लेकिन उन ट्रेडर्स को जाता है, बिजनेसमैन को, जो वहाँ पे थे और उन्होंने अपने किरदार से साबित किया। इसमें हेडली के 5वें बैरन और एक मशहूर सिविल इंजीनियर लॉर्ड बेडल और एक शायर विलियम कोइलम, जिन्होंने बरतानिया की पहली मस्जिद बनाई थी, वो मुसलमान हुए। और एक नावल निगार और कुरान मजीद का अंग्रेज़ी तर्जुमा करने वाले मोहम्मद मर्डक पिकठाल भी शामिल थे। तो मुसलमान बरतानिया में कलील तादाद में हर वक्त किसी न किसी सूरत मौजूद रहे, ये तो तय है। इनकी तादाद में इजाफा सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद हुआ, ठीक है, जब हिंदो पाक और मशक़ वस्ता से काफ़ी मुसलमान बरतानिया आए। आज बरतानिया में तकरीबन 25 से 30 लाख जो है वो अप्रॉक्सीमेटली मुसलमान आबाद हैं, जिनमें से आधे मुसलमानों का ताल्लुक़ पाकिस्तान से है, और उनमें से भी मेजॉरिटी जो है वो आज़ाद कश्मीर के शहर मीरपुर, डडियाल, चकसवारी, ज़िला अटक, गुजर खान, ये आपका खारियाँ, इन इलाक़ों से ज़्यादा लोग वहाँ पे हैं। तो पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर का कल्चर ऐसा है, एक जैसा है। तो ये लोग, ज़्यादातर लोग अपने मखसूस तर्ज़ ज़िंदगी की वजह से इकट्ठे रहना पसंद करते हैं, एक फैमिली स्ट्रक्चर है। तो इसलिए लंदन, बर्मिंघम, ब्रैडफोर्ड, मैनचेस्टर, ग्लासगो और शेफील्ड में यहाँ मुसलमान जो है, इनकी आबादियाँ पाकिस्तानी या कश्मीरी कम्युनिटी की ज़्यादा हैं, ठीक है। तो अब जो है सिचुएशन ये है कि लेटेस्ट जो बरतानवी मुसलमान हैं पाकिस्तानी में, उनकी नस्लें जो नई पौध आ रही है वो एथियज़म की तरफ बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है। वो वहाँ पे कंट्रोल मुश्किल है, चूँकि आप सदा नहीं दे सकते, और ड्रग की तरफ, पैनिक अटैक्स, डिप्रेशन, एंजाइटी की तरफ,
اور پھر شادیاں بھی پیپر میرجز اور ایسے ایسے معاملات ہو رہے ہیں کہ یہاں سے اگر ایک بچے کو وہ لے کے جاتے ہیں شادی کرواتے ہیں اپنی فیملی میں تو گھر داماد سمجھے وہ نوکر کی حیثیت ہوتی ہے. اور کئی گریجویٹس یہاں سے جاتے ہیں وہاں ایک کمرے کی یونیورسٹی شو کر کے تو وہاں جا کے انہیں ڈش واشنگ کا کام کرنا پڑتا ہے. کئی سیکیورٹی گارڈ ہوتے ہیں. کئی لوگوں نے بتایا 80 لاکھ 90 لاکھ لگا کے وہاں پہ جا کے جاب نہیں ملتی. تو ایک کشش کے پتہ نہیں میں برطانیہ یا لندن چلا گیا تو سرخاب کے پر لگ جائیں گے. میں نے کئی لوگوں کو دیکھا کہ 30 سال برطانیہ رہ کے آئے لیکن ان کی مینٹل ایٹیچیوڈ وہی ہے. تو کہ کسی جگہ پہ اچھی جگہ پہ رہنے سے آپ کا ذہن نہیں بدلتا. آپ کی سوچ وہ ریسرچ سے تحقیق سے تعلیم سے تربیت سے بڑھتی ہے. آپ جہاں مرضی کسی امریکہ چلے جائیں کئی لوگ 30 سال رہ کے آتے ہیں لیکن سوچ وہی دیہات والی. یہی وجہ ہے کہ برطانیہ میں بھی پاکستانی جو ہے وہیں مسجد انتظامیہ میں کمیونٹی میں جو پاکستان میں کلچر ہے وہی وہاں پہ پریویل کرتا ہے اور وہی تھانے داریاں وہی ساری چیزیں چلتی ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ پاکستانیوں اور کشمیریوں کا مذہب سے رجحان تھا تو ان کو ضرورت تھی وہاں امامز کی اسکالرز کی. تو وہاں بڑی تعداد میں مولوی حضرات کو انہوں نے وہاں پہ بلوایا جنہوں نے روایتی انداز میں مساجد کی رونقیں بحال کی, بچوں کو حفظ و ناظرہ کی تعلیم دینا شروع کی. اور آج برطانیہ میں مسلم کونسل آف بریٹن کے مطابق تقریباً 700 مساجد کام کر رہی ہیں جبکہ ایک اور ذریعے کے مطابق ان مساجد کی تعداد 1200 کے قریب ہے. اس کے علاوہ مسلمانوں کے 150 کے قریب چیریٹی کے ادارے بھی کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ چیز ہے. اب اسکالرز یہاں سے مولوی ائمہ حضرات گئے ہیں, بہت سارے جو ماسٹرز کر کے لوگ ہیں وہاں پہ بچوں کو ناظرہ کی تعلیم میں سارا ٹیلنٹ ضائع ہو گیا. ایک ویزا اور ایک اپنے پیسے کی خاطر وہ صبح و شام بچوں کو اچھی بات ہے ناظرہ پڑھائیں لیکن سٹک ہو گئے. پھر مساجد میں سے بعض تعمیر ہوئی, پھر کئیوں نے کرائے کے گھر لے کے وہاں پہ مساجد بنائی. پھر زیادہ تر مساجد پرانے چرچ فیکٹریاں اور پرانے مکانوں میں قائم ہیں. کئی آرگنائزیشنز نے مسلم آرگنائزیشنز نے وہاں پہ چیریٹی ویلفیئر سینٹر اسلامک سینٹرز قائم کی. تو 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی. میں یہ پکچر رکھتا ہوں کہ کچھ چیریٹی کی آرگنائزیشن اسلامک آرگنائزیشن ایسی ہیں کہ جنہوں نے نوجوانوں کی تعلیم و تربیت پہ بھی کام کیا, تحقیق پہ بھی, کلچرل ایکسچینج پہ بھی, اسلاموفوبیا کو بھی انکاؤنٹر کیا, دہشت گردی کو بھی. ٹھیک ہے. اور وہ ویلفیئر کے ان کے پروجیکٹس بھی ہیں. مسلم زینڈ ہیں, اسی طرح منہاج کے ہیں, پیر کرم شاہ الحضری صاحب کے ادارے ہیں, الخدمت کے ہیں, بہت سارے آغوش ہے. تو اس طرح کے سینٹرز جو اچھے ہیں وہ بھی ہیں. لیکن میں عمومی جو بات کر رہا ہوں وہ آپ کے سامنے کہ ائمہ نے اور نعت خوانوں نے اور مشائخ جنہیں پیر کہتے ہیں انہوں نے جا کے وہاں پہ کیا کیا. تو کمیٹیاں وہاں بھی ہیں. کمیٹی کے چیئرمین کی مختار کل کی حیثیت ہوتی, وہ اپنی چودراہٹ برقرار رکھتا اور اس کی وجہ سے بڑا مسائل بنے. اور مولوی صاحب چونکہ واجبی سی تعلیم ہوتی تھی تو وہ دبے رہتے تھے کہ چلے ویزا مل گیا اپنی روزی روٹی چل رہی ہے. تو یہ ایک بڑا فلا ہوا جس کی وجہ سے لوگوں کو زیادہ تر جو ہے نا وہ گھیر لیا ان نیم پڑھے لکھے مولویوں نے کہ جن کو دین کا پورا علم نہیں تھا. پھر تعویذ گنڈے کا سلسلہ یہاں سے شروع ہو گیا. اب میں بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں, مجھے برطانیہ کے ایک بندے نے کہا کہ ایک پیر صاحب یہاں سے گئے تو انہوں نے کہا جی تعویذ, تو کہتے ہیں میری بیوی جو ہے وہ اس نے کہا کہ اپنے شوہر کو بتائے بغیر, اور پھر بیوی نے یہ قصہ سنایا کہ میری ساس تھوڑی سخت طبیعت ہے, کوئی تعویذ دیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے. تو انہوں نے کہا جی 500 پاؤنڈ. تو انہوں نے 500 دے دیے. تو جب وہ باہر نکلی تو چپکے سے ساس صاحب آئے, انہوں نے کہا میں اس سے تنگ ہوں. انہیں نہیں پتہ تھا یہ لے چکی ہے تو تعویذ لے چکی ہے. تو انہوں نے کہا میں بھی تنگ ہوں. تو انہوں نے کہا جی 600 پاؤنڈ. تو یہ قصہ پھر بیوی نے بتایا تو ماں جی نے کہا میں بھی لٹ گئی. 600 پاؤنڈ میں نے دیے, 500 بیوی نے دیے, 1100 پاؤنڈ میں ایک دوسرے کے خلاف, اور وہ ایکسپوز. یہ حالت ہے آپ وہاں پہ. اور یہ جتنے پیر وہاں پہ جاتے ہیں دم کے نام پہ, چیریٹی کے نام پہ, ان کی اگر لسٹ دیکھیں, میں ابھی ایک اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا کہ ان کے فارم ہاؤسز اسلام آباد میں, ان کے یہاں پہ گھر, ان کا شاہانہ سٹائل, اسلام آباد کلب کی ممبرشپ, اور برطانیہ میں ان کی جو انویسٹمنٹس ہیں اور جو ملین آف پاؤنڈز ان کے جو اثاثے ظاہر ہوئے ہیں, وہ اس پہ بھی گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. تو یہ دکانداری بنائی ہے اور مذہب بڑا آسان طریقہ ہے. نعت خان کہتا ہے کہ سرکار نے بلایا, بھائی سرکار نے بولا مدینے بلایا. یہاں سرکار پیر نصیر الدین نصیر کہتے ہیں کہ
وہ نعت خواں آتا تھا جی میں 5 منٹ حضور دی بارگاہ چ حاضری دینی پھر میں اگلی جگہ جانا ہے، تو انہوں نے کہا 5 منٹ تو اتنے حاضری دینی تو آپ یوٹیوب پہ ہی نعت پڑھ لیتے، یہاں پیسوں کے لیے آتے ہو۔ تو یہ دین جو برائے فروخت بنا لیا ہے، اس پہ بھی میں نے سوچا کہ آپ کی آنکھیں کھولوں، چونکہ ہم خلافہ ماڈل کی بات کر رہے ہیں تو خلافہ علی منہاج النبوہ میں کوئی ایسی چیز نہیں ملتی۔ خلفائے راشدین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کے آن ورڈ یہ آج سب کانٹیننٹ میں یہ گند گھول دیا گیا ہے کہ پڑھیں، اچھے نعت خواں ہوں، اگر زبیب مسعود جیسا نعت خواں اگر ہو، سید منظور الکونین رحمہ اللہ جیسا، ظہوری قصوری صاحب جیسا نعت خواں اگر حفیظ طیب اللہ ان کی بخشش کرے، قاری سید زبید رسول جیسا ہو تو پھر تو سلام ہے۔ وہ نعت خواں تو رہے ہی نہیں ہیں، تو اب تو یہ دہاڑیاں لگانے والے ہیں۔ پیر اگر خواجہ معین الدین چشتی اجمیری جیسا ہو، خواجہ نظام الدین اولیاء، شیخ عبد القادر جیلانی، سید علی حجویری، تو پھر تو بات ہے۔ لیکن آج کل جو مریدوں کو بھی لوٹتے ہیں، دونوں ہاتھوں سے چندہ باکس رکھے ہوئے ہیں، خود ممبر اپنے بیٹوں کی شادیوں پہ کروڑوں روپے کے نوٹ لٹانا، تو مرید کے لیے ایک لنگر اور بس واہ واہ ہے۔ تو یہ ایک کاروبار ہے، یہ برطانیہ میں بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے، اور اس میں دیکھا جائے تو عام آدمی وہاں پہ ٹیکسی چلا کے گزارا کرتا ہے۔ پھر بہت سی لڑکیاں اسلامی گرلز فرینڈ ہیں وہاں پہ، مختلف لوگوں کی جو بہت سارے جو ہے وہ انلیگل ریلیشن شپ ہیں ان کے ساتھ، بہت سارے والتھمز لندن میں پریس نے اس وقت بہت بڑی ایک پیر صاحب کے کیس کو اچھالا، اور ایک مولوی صاحب جو پاکستان میں کانفرنسز کرواتے تھے، تو پتہ چلا کہ انہوں نے پاکستان میں بھی کسی کے مرڈر کروایا اور وہاں پہ بھی جو ہے وہ بچیوں کے ساتھ وہ اس طرح کے واقع ہوتے ہیں، تو انہیں سزا بھی ہوئی تھی۔ اور ایک کو تو میں جانتا ہوں مولوی صاحب جو یہاں سے مفرور ہو کے جو ہے وہ کینیڈا چلے گئے، اور وہاں سے پھر بھاگ کے وہ میرے خیال میں آج کل کسی لندن میں ہے یا کسی اور ملک میں، اس پہ ایک لڑکی کا چارج بھی تھا کہ انہوں نے جو ہے وہ میرے ساتھ لیگل ریلیشن شپ رکھا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں پھر ہیلی فیکس میں امیگریشن کے ایک وکیل نے، ان کا میں اسٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا کہ ایک انٹرینڈ مولوی یہاں پہ بلایا جاتا ہے، پیر بلائے جاتے ہیں، یہاں کے لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں، فائدے اٹھاتے ہیں، پھر ہال کے نام پہ چندہ بک ہوتا ہے اور وہاں پہ لوگ، تو میرا کہنے کا مقصد ہے چیریٹی کے لیے کسی غریب کی مدد کرنی ہو تو وہاں پہ سانپ سونگھ جاتا ہے۔ کسی نے خیر کا کام کرنا ہے، کسی نے کتاب لکھی ہے، کسی نے بچی کی شادی کروانی ہے، تو وہاں پہ چیریٹی نہیں یاد آتی، واہ واہ کے لیے نوٹوں کی بچھاڑ ہوتی ہے۔ تو یہ ٹرینڈ بھی غلط ہے۔ تو برطانیہ میں ایکچولی یہ جو حضرات ہیں جو ایکسیپشنز ہیں، انہوں نے اسلام کو، پاکستان کو بدنام کیا ہے۔ میرے خیال میں گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی سوچنا چاہیے ان کی دہاڑیاں بند ہوں، اسکلڈ فل ورکرز وہاں پہ بھیجیں، یوتھ کو بھیجیں، ٹیلنٹڈ لاٹ کو بھیجیں۔ اور برطانوی کمیونٹی سے بھی میں کہوں گا جو پاکستانی کشمیری ہیں، یہ شعر خوانی کی محفلیں اور یہ پروفیشنل نعت خواں بلانے کی بجائے، قوال بلانے کی بجائے، اس طرح کے آپ پیر بلانے کی بجائے، دم کی بجائے آپ قرآن و سنت سے تعلق قائم کریں، بلائیں نعت خانوں کو، بلائیں ایسے پیر کامل کو کہ جس کا امپیکٹ بھی ہو، جو وہاں جا کے آپ کو بتا سکے کہ انٹرفیتھ ہارمنی کیا ہوتی ہے، جو آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں نان مسلم مائنورٹیز کے رائٹس بتائے، اس کمیونٹی میں کیسے رہنا ہے اس کا ڈاکٹرائن آپ کو بتا سکے۔ ایسے اسکالرس کو بلائیں، ایسے لوگوں کو بلائیں کہ جو وہاں پہ آپ کے لیے، پاکستان کے لیے روشن مستقبل ہو سکیں۔ تو اگر یہ سلسلہ رہا کہ ایک سے طلاق دلوا کے دوسرے سے شادی کرنا، اس طرح کے افیئرز اور مال بنا کے، ابھی میں دیکھ رہا تھا لسٹ تقریباً 20 سے 25 ٹاپ کے نعت خواں پتہ چلا وہ باہر ہیں، چونکہ سیزن لگانے باہر چلے جاتے ہیں وہاں۔ تو یہ دین کو برائے فروخت نہ کریں اور پاکستان اور اسلام کا امیج بدنام نہ کریں۔ وہیں پہ میں ان علماء، مشائخ اور نعت خانوں کو بھی خراج تحسین پیش کروں گا جو اصل اسلام کا تشخص بحال کر رہے ہیں، وہ اسی لباس میں، اسی وہ پیسہ یا اور چیزیں، ان کے پرکس اینڈ پریویلیجز، بینیفٹس نہیں ہوتے، بلکہ دل سے کام کر رہے ہیں، آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں۔ تو یہ ایک فرق تھا جو میں نے بتانا تھا آپ کو، چونکہ برطانیہ سے کچھ لوگوں نے یہ رائے دی، پھر میں نے اس پہ تحقیق کی، میں نے کہا آپ سے شیئر کروں۔ تو ہماری بنیاد جو ہے اس کی طرف لوٹنا ہوگا، وہ قرآن و سنت۔ پیر و مرشد سب سے بڑے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہیں، اور آپ کی ذات کے بعد آپ کے والدین آپ کے سب سے بڑے پیر و مرشد ہیں، ان کی خدمت کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان ڈاکٹر عمر ایاز عباسی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔